बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। तो सबसे पहले तो ये है कि इमरान खान साहब की बहन उस्मा खानम ने कुछ स्टेटमेंट दिया, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। उनके पास मुकदमात एक के बाद होते जा रहे हैं बहनों के ऊपर। उनके ऊपर वो डीजी खान वाला मुकदमा था, तो उसकी वो सुनवाई थी, तो वहाँ पे उन्होंने बातचीत। उन्होंने कहा जी कि इमरान खान इस बात को जानते थे कि उन्हें कैद तन्हाई में डाल दिया जाएगा। उन्हें इस बात का अंदाजा था, इसलिए उन्होंने बहुत सारे अहकामात और पैगामात दिए थे। हमने वो तमाम पैगामात, चाहे वो एलानिया थे चाहे वो खुफिया थे, वो दोनों तरह के पैगामात हमने पार्टी तक और आवाम तक पहुंचा दिए। अब ये पीटीआई पे मुनहसिर है कि उन्होंने क्या करना है। जेल से किसी भी किस्म के पैगाम की इस वक्त जरूरत नहीं है। आपको जो भी इंस्ट्रक्शन चाहिए थी इमरान खान से, वो इमरान खान दे चुके, लिहाजा उस पर अमल दरामद करने का वक्त है। ये इमरान खान की बहन ने कहा, और ये पीटीआई पे मुनहसिर है, और हम हर चीज बता भी चुके हैं। हमने तो ये भी दरखास्त भी की कि इमरान खान साहब का जो ट्विटर अकाउंट है वहां पे उनके पैगामात दोबारा चलाए जाएं। जिस पे ये नहीं किया गया तो हमारी दरखास्त है पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के कारकुनों से। उन्होंने कहा कि वो इमरान खान साहब के जो पुराने बयानात हैं जो उन्होंने दिए थे उस दौर में, वो निकाल कर चलाएं, ताकि पता चले कि इमरान खान ने कौन सी वाज़ेह इंस्ट्रक्शंस दी थी। बहरहाल तहरीके इंसाफ ने पेशावर में जलसा करने का फैसला किया, तो क्या इस जलसे के बाद वो एक तहरीक का आगाज कर पाएंगे? देखिए, मार्जिन ही बहुत थोड़ा रह गया सुहेल अफरीदी के पास। सुहेल अफरीदी के पास बहुत बड़ा मौका था कि वो लाखों नौजवानों की एक तगड़ी तंजीम साजी करते, नौजवानों को इकट्ठा करते, गली गली मोहल्ले मोहल्ले वो भेजते अपने लोगों को, खुद भी वक्तन फवक्तन जाते, एक पूरी स्ट्रीट मूवमेंट का एक स्ट्रक्चर खड़ा करते। उन्हें पता होता कि मैं कब आवाज दूंगा तो किस शहर से कितने लोग निकलेंगे, किस शहर से कितने लोग निकलेंगे, कितनी बड़ी तादाद में लोग निकल कर बाहर आएंगे। उनको इस बात का आइडिया होना चाहिए था कि मैं 10 लाख, 15 लाख, 22 लाख, 25 लाख, कितने लोग मैं इकट्ठे कर सकता हूँ। और पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के लिए नौजवानों को इकट्ठा करना कोई प्रॉब्लम नहीं था। उस वक्त उम्मीद भी बहुत थी जब सुहेल अफरीदी नए नए आए थे, लेकिन उस उम्मीद को सुहेल अफरीदी साहब ने कुछ ऐसी पॉलिसीज पे अमल किया कि मायूसी में बदल दिया। लेकिन अभी भी सारा कुछ कभी भी ज़ाया नहीं होता। आपके पास हमेशा एक मौका होता है कि आप निकलें और निकल के साबित करें अपने आप को। तो सुहेल अफरीदी अब ये जलसा करने जा रहे हैं पेशावर के एक स्टेडियम में, तो क्या यहाँ से एक तहरीक शुरू हो सकती है? जी बिल्कुल हो सकती है। और कहा भी ये जा रहा है कि शायद वो लॉन्ग मार्च का ऐलान करेंगे, वो तारीख देंगे, फलानी तारीख को हम लॉन्ग मार्च में आएंगे, या लोग तैयारी पकड़े हमने निकलना है। हो सकता है कि सुहेल अफरीदी ये भी कह दे, हो सकता है वो कोई डेडलाइन दे दे। इस बारे में खबरें आ रही हैं, लेकिन क्या ये अब तहरीक खड़ी कर पाएंगे? बहुत मुश्किल मुझे दिखाई देता है। कि माजी में तो मैंने यही देखा है कि बड़े बड़े दावों के साथ एक जलसा होता है और जलसा खत्म होता है, लोग घरों को जाते हैं और उसके बाद फिर अगली तारीख दे दी जाती है। देखिए, तहरीक चलाने के लिए ना तारीखों की जरूरत नहीं होती, हालात ऐसे होते हैं कि तहरीकें चलती है। किसान रुल गया, अभी 10 लाख टन गंदम इन्होंने फैसला किया वफाकी हुकूमत ने कि ये मंगवाने जा रहे हैं बैरून मुल्क से फौरी तौर पे। ये कहां से मंगवाएंगे? यूक्रेन से ले लेंगे, अमेरिका भी खुश हो जाएगा। रशिया से शायद नहीं ले पाएंगे क्योंकि अमेरिका उतना खुश नहीं होगा। हो सकता है ये गंदम अमेरिका से ही मांग ले, वही इसके अंदर बीच में कंट्रीब्यूट कर दे। तो 10 लाख टन गंदम इनको फौरी तौर पे चाहिए, और ये वो मुल्क है जो ज़रई मुल्क है। किसी भी हुकूमत में कोई भी हुक्मरान हो, कभी भी हमें गंदम अगर बाहर से मंगवानी पड़े तो ये डूब मरने का मुकाम है। कि एक ज़रई मुल्क के अंदर जहाँ पे बेहतरीन माहौल है, किसी किस्म की कोई आफत भी नहीं आई इस साल, कोई तबाही भी नहीं हुई, कोई तूफान भी नहीं आए, इसके बावजूद आप गंदम का 10 लाख टन फौरी तौर पर मंगवा रहे हैं। आपको फ्यूचर में और भी मंगवानी पड़ेगी। ये हालात होंगे अभी, क्योंकि डिमांड हमारी ज्यादा है और गवर्नमेंट की पॉलिसी इतनी बुरी है कि आपने अपनी मईशत को तबाह कर दिया, खासतौर पे अपनी ज़राअत को। किसान बिल्कुल खुश नहीं है, ना किसान के साथ खड़ी हो पाई पीटीआई अपोजिशन के तौर पे, ना मजदूर के साथ, ना किसी गरीब के साथ, ना तालिब इल्म के साथ, ना नौजवान के साथ, ना बिजली के बिलों के खिलाफ, ना गैस के बिलों के खिलाफ, ना ये खड़े हो पाए पेट्रोल की बढ़ती हुई कीमतों के खिलाफ। तो इन्होंने तो किसी किस्म का कोई पब्लिक का हाथ ही नहीं पकड़ा। इन्होंने जब भी कभी मुश्किल या मुसीबत आई तो पब्लिक के साथ खड़े होना चाहिए था। ये कभी पब्लिक के साथ खड़े ही नहीं हुए, इन्होंने पब्लिक की बात ही नहीं सुनी। और पब्लिक को ये कहते हैं कि वो निकलते नहीं है, वो हमारे पीछे नहीं आते, वो हमारे साथ खड़े नहीं होते। तो फिर आप कैसे उनसे इस किस्म के शिकवे और गिले कर सकते हैं? इमरान खान की हम बात कर रहे थे, तहरीक की बात कर रहे थे, तो तहरीक जो है वो तारीखों की मोहताज नहीं होती। हालात ऐसे बन जाते हैं कि तहरीक चल पड़ती है। हालात तो बने हुए हैं, क्या तहरीके इंसाफ चला पाएगी? अब तक का ट्रैक रिकॉर्ड कहता है कि मुश्किल है। लेकिन मायूसी तो बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए। कभी कभी आपको थोड़ी सी उम्मीद रखनी चाहिए कि शायद कोई तहरीक चले और ह्यूमन राइट्स के लिए आवाज उठाई जाए। सुप्रीम कोर्ट ने एक बड़ा अजीब काम कर दिया। जब ऐसे काम होते हैं ना तो फिर और ज्यादा अदलिया से मायूसी होती है। सुप्रीम कोर्ट का एक बेंच बना था 3 रुकनी, जस्टिस मोहम्मद अली मदर साहब, इनकी सरबराही में। ये 3 रुकनी बेंच ने फैसला ये दिया है कि नैब के जो केसेस हैं, इनके ऊपर जब ये सुप्रीम कोर्ट में केसेस आएंगे ना जमानत के लिए,
تو یہ سپریم کورٹ آف پاکستان نہیں سنے گی بلکہ آئینی عدالت سنے گی، وفاقی آئینی عدالت یہ کیس سنے گی۔ اب آئینی عدالت میں سارے ججز اپنی مرضی کے ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے بٹھائے ہوئے ہیں، انہیں تو اگر کوئی چھوٹا موٹا فوجی آفیسر بھی فیصلہ لکھ کر لا کر دے دے تو وہ پڑھ کے سنا دیں گے۔ آئینی عدالت کی اوقات اتنی ہے اور وہ دکھائی بھی دیتی ہے، جس طرح انہوں نے مخصوص نشستوں کا معاملہ کیا، جس طرح انہوں نے فوجی عدالتوں کا معاملہ کیا کہ سویلین کو وہ سزا دے سکتی ہے، تو وہ آئینی عدالت کچھ بھی کر سکتی ہے۔ اب یہ فیصلہ جسٹس محمد علی مدر صاحب نے 3 رکنی بینچ نے یہ فیصلہ کیوں دیا؟ دیکھیں یہ فیصلہ عمران خان سے جان چھڑانے کے لیے کہ عمران خان کا کیس سپریم کورٹ میں آئے ہی نہیں، کیونکہ الٹیمیٹلی عمران خان کا کیس سپریم کورٹ آف پاکستان میں آنا تھا، لیکن اس کو آئینی عدالت میں بھیجا جائے گا۔ لگ بھگ 125 روپے کا ہے، اتنا انہوں نے قوم کے ساتھ جھوٹ بولا اور فراڈ کیا۔ ایسا ہی جھوٹ اور فراڈ یہ آزاد کشمیر کے لوگوں کے ساتھ بھی کریں گے تو زیادہ امیدیں بانٹنے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ ووٹ ڈالنا چاہتے ہیں نکل کر ووٹ ڈالیں، لیکن آپ خاطر جمع رکھیے یہ لوگ کبھی اپنے وعدے پورے نہیں کریں گے۔ اور میں اس بنیاد پہ کہہ رہا ہوں کہ ان دونوں جماعتوں کو لگ بھگ 50 سال ہونے والے ہیں، ان کی سیاست کو 50 سال لگ بھگ ہونے والے ہیں، اور انہوں نے ان 50 سالوں میں کئی مرتبہ باریاں لگائی ہیں، لیکن پاکستانیوں کو اس کے بدلے میں انہوں نے دیا کچھ نہیں۔ آج کا کھیل کیا ہے میں تھوڑا سا آپ کو بتا دیتا ہوں۔ اب سے تھوڑی دیر کے بعد کچھ مناظر آپ دیکھیں گے سوشل میڈیا پہ، پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی کے لوگ وہ مناظر ڈالیں گے، کالا چینل بھی اس میں اپنا رول پلے کرے گا، کیا یہ جائے گا، اور یہ احکامات جاری کیے گئے ہیں دونوں پولیٹیکل پارٹیز کو کہ آپ کے جتنے بھی کارکن ہیں بچے بچائے آپ کے پاس، آپ نے انہیں ووٹ ڈالنے کا نہیں کہنا، آپ نے انہیں پہلے قطار میں لگنے کا کہنا ہے۔ کوشش کریں کہ 100 لوگ، 50 لوگ، 200 لوگ قطاروں کے اندر کھڑے ہوئے نظر آئیں، اور وہاں پہ آپ لوگوں کی ویڈیوز بنا لیں اور پھر آپ سوشل میڈیا پہ ڈالیں کہ دیکھیں کتنی بڑی تعداد میں لوگ نکلے ہیں آزاد کشمیر میں ووٹ ڈالنے کے لیے۔ دیکھیں ہر ایم این اے یا ایم پی اے کے 100، 200، 400 لوگ تو اپنے ذاتی ہوتے ہی ہیں نا، پنجاب میں بھی، سندھ میں بھی۔ اسی طرح جو آزاد کشمیر میں امیدوار الیکشن لڑ رہے ہیں کوئی بہت زیادہ نہیں تو 100، 200، 300، 400 لوگ تو ان کے اپنے ذاتی ہوتے ہیں، فیملی برادری کے قریبی ملازمین ہی جو ہیں وہ 50-60 بندہ نکل آتا ہے کم سے کم گھر سے ہی۔ تو ان لوگوں کو کھڑا کر کے آپ نے لائنیں بنا کر دکھانی ہے کہ جناب یہ دیکھیں لائنوں میں لوگ لگ کر ووٹ ڈالنے کے لیے کھڑے ہیں، تاکہ یہ تاثر دیا جائے کہ آزاد کشمیر کے لوگوں نے الیکشن کے اندر دلچسپی دکھائی ہے۔ حالانکہ اوورال کوئی الیکشن میں دلچسپی نہیں، آپ کو یہ ویڈیو تھوڑی دیر میں نظر آ جائے گی، لیکن ہمارے بہت سارے دوست ہیں وہ کوشش کریں گے آزاد کشمیر سے رپورٹ کرنے کی، جتنا وہ رپورٹ کر پائیں گے وہ کریں گے، جو وہ نہیں کریں گے وہ ہمیں بتائیں گے یا ہمارے جیسے اور دوستوں کو بتائیں گے، تو حقائق آپ کے سامنے آ جائیں گے۔ الیکشن سے ٹھیک ایک دن پہلے پی ایم ایل این نے اپنے پاؤں پہ کلہاڑی ماری، اور اس مرتبہ کلہاڑی تھی انفارمیشن منسٹر کے ہاتھ میں۔ جو فیڈرل انفارمیشن منسٹر ہے اس نے بڑا عجیب و غریب سٹیٹمنٹ دے دیا الیکشن سے بالکل ایک دن پہلے، کشمیریوں کو جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کو غدار قرار دے دیا اور بھارت کے ساتھ، راؤ کے ساتھ اس کے تانے بانے جوڑ دیے۔ یعنی میں حیران ہو رہا ہوں کوئی اتنا عقل مند بھی ہو سکتا ہے کہ الیکشن سے بالکل ایک دن پہلے وہ جس علاقے میں الیکشن ہونے جا رہا ہے وہاں کے لوگوں کو غدار ڈکلیئر کر دے، وہ یہ کہہ دے کہ یہ لوگ جو ہے وہ انڈیا کے ساتھ ملے ہوئے ہیں یا یہ پاکستان کے خلاف سازشوں کا حصہ ہے، ہم نے جی راہ کا کوئی ایجنٹ اور کوئی سہولت کار پکڑ لیا ہے، پتہ چلا جناب کہ یہ سارا کام جو ہے وہ جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے معاملات میں ہو رہا ہے اور ان کے تانے بانے ان کے ساتھ جڑتے ہیں۔ یہ بہت ہی بیوقوف آدمی ہوگا جو کوئی ایسی حرکت کرے گا۔ بہرحال آپ کے انفارمیشن منسٹر نے یہ حرکت کی ہے، اس کا خمیازہ تو پی ایم ایل این کو بھگتنا پڑے گا آج کے الیکشن میں، کیونکہ کشمیری ان چیزوں کو نوٹ کر رہے ہیں، ان چیزوں کو دیکھ رہے ہیں۔ لیکن دیکھیں ان کو اعتماد بڑا ہے، اعتبار بڑا ہے ان کو ملٹری اسٹیبلشمنٹ میں۔ ان کو پتا ہے کہ وہاں کے جو سیکٹر کمانڈر صاحب ہیں یا وہاں کے جو چیف آف دا آرمی سٹاف ہیں جو پاکستان کے فیلڈ مارشل صاحب، یہ لوگ ہمیں جتوا دیں گے۔ پی ٹی آئی ویسے ہی مقابلے سے باہر ہے، جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی الیکشن لڑی نہیں رہی، تو یہ ٹوٹل 4-5 جماعتیں ہیں جو الیکشن میں، جن میں خاص طور پہ پیپلز پارٹی کا اور فضل الرحمان صاحب کا اتحاد ہوا ہے۔ پی ایم ایل این جو ہے وہ اپنا الیکشن لڑ رہی ہے، اور ایک اتحاد کروایا گیا ہے مسلم کانفرنس کا اور آئی پی پی کا۔ تو یہ جناب 4-5 جماعتیں ہیں جن کے لیے میدان کھلا چھوڑا گیا، اور انہی میں سیٹیں بانٹ کے تو آپس میں ان کی حکومت بنا دی جائے گی۔ اور ان کو پتا ہے کہ حکومت بنانے کے لیے ہمیں عوام کی ضرورت نہیں ہے، یہ تو ملٹری اسٹیبلشمنٹ جن کے جوتے ہم پالش کریں گے وہ حکومت بنا کر دیں گے۔ تو اس لیے اب یہ کسی کو غدار کہیں، چور کہیں، ڈاکو کہیں، لوگوں کو ناراض کریں، اس سے انہیں فرق کوئی نہیں پڑتا۔ علیمہ خانم ناظرین جہاں جہاں پبلک میں جا رہی ہیں کافی اچھا ان کو رسپانس مل رہا ہے۔ انہوں نے 3 مطالبات سامنے رکھے ہیں، یہ تینوں مطالبات بڑے امپورٹنٹ ہیں۔ انہوں نے کہا جی جو ہم تحریک چلانے جا رہے ہیں، اور ہم نے پارٹی سے بھی کہا ہے کہ آپ پلاننگ کریں اور تیاری پکڑیں، ہم تیار ہیں، لوگ نکلنے کے لیے تیار ہیں۔ ہمارا پہلا مطالبہ یہ ہے کہ عمران خان کا ہسپتال میں علاج کروایا جائے۔ ہمارا دوسرا مطالبہ یہ ہے کہ عمران خان کی قید تنہائی کا خاتمہ کیا جائے،
ان کی ملاقاتیں بحال کی جائیں, ان کے تمام قانونی حقوق بحال کیے جائیں. تیسرا مطالبہ, انہوں نے کہا جی ہمارا تیسرا مطالبہ یہ ہے کہ ججز اگر انصاف نہیں دے سکتے تو وہ اپنے گھروں کو جائیں, نا انصافی کر کے مجرم نہ بنے, عدالتیں بند کریں اور اپنے گھر جائیں. نا انصافی کرنے والے ججز گھر جا کر بچوں کو کیا بتائیں گے؟ عمران خان کو جیل میں رکھنے کے بدلے حرام کا پیسہ گھر لا رہے ہیں. ججز کی ذمہ داری ہے کہ وہ نا انصافی کے خلاف ڈٹ جائیں, پوری قوم ان کے ساتھ کھڑی ہوگی. یہ جناب علیمہ خانم کا سٹیٹمنٹ ہے. اس میں نا ایک چیز آپ اور دیکھ لیں کہ علیمہ خانم نے کہا کہ 5 اگست کو ہم ایک فیصلہ کن مارکا کریں گے. دیکھیں دونوں کی احتجاج تو دونوں کرنا چاہتے ہیں, مقصد بھی ایک ہے. چاہے پاکستان تحریک انصاف بطور ایک پولیٹیکل پارٹی, ابل تو ابھی اس وقت تو پاکستان تحریک انصاف نام کی کوئی پارٹی آئی نہیں. ابھی تو اقتدار کے اندر آپ تحریک انصاف کا اقتدار یا تحریک انصاف کا ممبر آپ یہ کہہ تو سکتے ہیں, لیکن الیکشن کمیشن نے تو پارٹی فارغ کی ہوئی ہے. تو ایک طرف جو لیڈرشپ ہے اس کا مقصد بھی یہ ہے کہ عمران خان صاحب رہا ہو جائے. جو عمران خان کی بہنیں ہیں یا علیمہ خانم ہے یا پبلک کے ساتھ جو ان کا ایک ریلیشن بنا ہے پچھلے چند دنوں میں ہم نے دیکھا, اس کا مطلب بھی یہی ہے کہ عمران خان صاحب رہا ہو جائے. لیکن مجھے نا ان کے اندر کوئی ربط نظر نہیں آ رہا, ان کے اندر کوئی کوارڈینیشن بہتر نظر نہیں آ رہی. علیمہ خانم یہ کہتی ہے کہ 5 اگست کو فیصلہ کن مارکا ہوگا. وہ جانا چاہتی ہیں اڈیالہ کی طرف, وہ جانا چاہتی ہیں احتجاج کی طرف, اور وہ بھرپور احتجاج کرنا چاہتی ہیں 5 اگست کو. جبکہ لیڈرشپ یہ کہتی ہے کہ جناب ہم تو ایک جلسہ کریں گے اور جلسے میں آئندہ کے لیے ہم لائے عمل دیں گے, یعنی ہم بتائیں گے کہ آئندہ ہم کیا کرنے جا رہے ہیں, یا تحریک کا جو اعلان ہے وہ ہم کریں گے. وہاں پہ تحریک کا اعلان کئی مرتبہ ہوا, لائے عمل کا اعلان بھی کئی مرتبہ ہوا, لیکن اس پہ عمل درآمد نہیں ہو سکا. یہ باتیں عمران خان کی بہنیں بھی سمجھتی ہیں. جیل میں عمران خان صاحب کو یہ باتیں سمجھ آ رہی تھی, وہ احکامات جاری کرتے تھے, پھر ان کی ملاقاتیں ہی بند کر دی گئی. اب وہ جیل میں کسی سے ملیں گے, کوئی بات کریں گے, بات باہر آئے گی تو پھر ہی پتہ چلے گا نا. تو جب ان کی ملاقاتیں بند کر دی, بات چیت ہو نہیں سکتی, ان کا پیغام باہر آ نہیں سکتا, تو پھر کون طے کرے گا؟ پھر تو عمران خان صاحب کے جو پرانے پیغامات ہیں وہی طے کریں گے. اب پرانے پیغامات عمران خان صاحب کے سوشل میڈیا پہ گزشتہ 24 گھنٹوں میں وائرل ہیں اور وہ لگائے جا رہے ہیں. 2 چیزیں بہت وائرل ہوئی, ایک علیمہ خانم عمران خان کی پرانی فوٹیج ان کے ساتھ جوڑ کے دکھائی گئی, اور دوسرا جو زیادہ ہم نے دیکھا عمران خان صاحب کے پرانے ٹویٹس جس میں انہوں نے احکامات جاری کیے تھے اپنی پارٹی کو, سہیل افریدی کو یا جو جنید اکبر صاحب ہیں ان کو یا باقی لوگوں کو, وہ احکامات یا پارٹی کو یا لوگوں کو جو کچھ عمران خان صاحب نے کہا وہ ساری چیزیں دوبارہ وائرل کی جا رہی ہیں, اور یہ پاکستان تحریک انصاف کر رہی ہے. تو دباؤ کافی بڑھے گا پاکستان تحریک انصاف کی قیادت پہ, اور ایسا نہیں ہے کہ لڑائی آج ختم ہو جائے گی. ہو سکتا ہے عاصم منیر صاحب کے حکم پر, ان کے حکم کا انتظار ہے, علیمہ خانم کو بھی گرفتار کر لیا جائے. ہو سکتا ہے عمران خان کی باقی بہنوں کو بھی گرفتار کر لیا جائے. تو کیا اس سے ملک کے حالات ٹھیک ہو جائیں گے, یا معیشت کا پہیہ چل پڑے گا, یا یہ تحریک رک جائے گی, یا عمران خان کی سوچ بدل جائے گی؟ نہیں, عمران خان اور سخت ہو جائے گا. آپ ظالم کا ایک اور سٹیٹس پا لیں گے, آپ ظلم میں ایک درجہ آگے چلے جائیں گے, اور مظلوم پہلے سے زیادہ مضبوط ہو جائیں گے. بس یہی ہوگا اور کچھ نہیں ہوگا. یہ سلسلہ رکنا نہیں ہے. آپ ایک سلسلہ بند کریں گے, ایک آواز کو بند کریں گے, دوسری کھڑی ہو جائے گی. آپ دوسری آواز کو بند کریں گے, تیسری کھڑی ہو جائے گی. یہ مزاحمت ہے اور یہ چلتی رہے گی, کبھی زیادہ کبھی کم, کبھی اس شکل میں کبھی اس شکل میں, کبھی کسی خاتون کی آواز میں کبھی کسی مرد کی آواز میں, کبھی بہت زوردار طریقے سے کبھی ہلکے ہلکے انداز میں, کبھی اون کھوسا کی طرح کوئی آدمی اٹھے گا اور وہ ایک ایسا اشارہ دے جائے گا جس سے آپ کا سارا بیانیہ دبردوس ہو جائے گا. کبھی کوئی بہت مضبوط آواز ارشد شریف کی طرح اٹھے گی اور وہ 2 ایسے جملے بول دے گی جو آپ کا پیچھے ہی نہیں چھوڑیں گے. یہ لڑائی چلتی رہے گی, یہ جان نہیں آپ کی چھوٹنی جب تک کہ آپ اپنے آئینی کردار میں واپس نہیں جاتے. یہ بات میں ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو کہہ رہا ہوں, جتنی جلدی ان کو سمجھ آئے گی اتنا پاکستان کا بھلا ہو جائے گا اور اتنا ہی پاکستان کے لیے معاملہ بہتر رہے گا. ناظرین, رانا ثناء اللہ صاحب نے اپنی اتحادی جماعت پاکستان پیپلز پارٹی پہ ایک الزام لگایا تھا. انہوں نے کہا جی یہ لگ بھگ 3000 ارب روپیہ یہ لوٹ کے گلف ممالک میں لے گئے. پیپلز پارٹی پہ انہوں نے الزام لگایا. تو ہمارے ایک جرنلسٹ ہیں دوست شہزاد اقبال صاحب, انہوں نے سوال کر لیا رانا ثناء اللہ صاحب سے. انہوں نے پوچھا جناب کہ آپ نے کہا تھا کہ 3000 ارب یہ لے گئے لوٹ کے, تو اس کی تفصیلات کیا ہیں؟ رانا صاحب ناراض ہو گئے. انہوں نے کہا جی آپ کو یقین نہیں پہنچتا سوال کرنے کا, یعنی ہم جس پہ مرضی الزام لگائیں آپ سوال بھی نہیں کر سکتے. دیکھیں پبلک کا پیسہ چوری ہوا نا, 3000 ارب جو چوری ہو کر گیا وہ رانا ثناء اللہ کی جیب سے یا نواز شریف کی جیب سے تو نہیں گیا. جو وہ کہتے ہیں جی ہمارا پیسہ گیا, آپ کو کیا لگے, نہیں, یہ قوم کا پیسہ چوری ہو کر گیا. اور جو میڈیا کام کرتا ہے وہ لوگ دیکھتے ہیں نا, اس کو سنتے ہیں. تو میڈیا نے تو وہ خبر پہ کام کرنا ہے. جب 3000 ارب چلا گیا تو میڈیا تو پوچھے گا جناب آپ کہہ رہے ہیں چلا گیا, کہاں چلا گیا, کون لے گیا اور کیسے واپس آئے گا, یہ سوال تو میڈیا کو کرنے ہیں.
تو راणा साहब कहते हैं नहीं जी इससे पीएमएलएन और पीपल्स पार्टी की लड़ाई हो जाएगी, यानी इससे बदएतमादी, यानी आप पीठ पीछे एक दूसरे को जो मर्जी स्टेटमेंट देते रहे, आपके स्टेटमेंट के ऊपर आपसे सवाल भी ना किया जाए। मुझे एक वाकया याद आ गया, ये राणा सनाउल्लाह की ना पुरानी आदत है, मैं बताता हूं कैसे। ये बात है उस वक्त की जब शहबाज शरीफ पहली मरतबा वापस आने के बाद वजीर आला बना पंजाब का और पीपल्स पार्टी की हुकूमत हुआ करती थी। पंजाब में यंग डॉक्टर्स ने एहतजाज शुरू कर दिया, इनका एहतजाज बहुत ज्यादा वसी हो गया। उस एहतजाज के नतीजे में इमरजेंसी भी बंद हो गई और आउटडोर भी बंद हो गया, कुछ मरीजों का इंतकाल हो गया। हुकूमत ने डॉक्टरों के ऊपर पर्चे देना शुरू कर दिए कि जो मरीज मरे हैं इसके लिए जिम्मेदार डॉक्टर्स हैं। फिर कुछ दिन गुजरे, डॉक्टरों की और हुकूमत की सुलह हो गई। जब ये डॉक्टर और हुकूमत इकट्ठे बैठे हुए थे तो हम मीडिया वालों ने वहां पे सवाल पूछा कि जनाब जो मरीज मर गए थे आप लोगों की लड़ाई में, अब उसके लिए जिम्मेदार कौन है? तो राणा सनाउल्लाह ने, मुझे अच्छी तरह याद है, उस वक्त कहा था उसके लिए जिम्मेदार मीडिया है। तो मीडिया वाले सर पकड़ के बैठ गए, जनाब हम कहां से आगे जिम्मेदार? कहते जी क्योंकि आप खबरें दे रहे थे लोग मर रहे थे तो आपने बताया लोग मर रहे थे, आप जिम्मेदार हैं उसके लिए। तो राणा सनाउल्लाह साहब गोलमोल जवाब देके निकल लिए। डॉक्टर भी इनकी शक्ल देख रहे थे कि ये कैसा आदमी है, हम भी सोच रहे थे यार अजीब डिटाई है, यानी पहले खुद आपस में लड़ते रहे, मरीज मर गए, पर्चे डॉक्टरों पे दे दिए, आज जब सुलह हुई तो हमने पूछा जनाब कि जो मर गए मरीज उनका क्या बनेगा? तो उस पे हमें जवाब क्या दिया कि जनाब उसके लिए जिम्मेदार मीडिया है, ना डॉक्टर जिम्मेदार है ना हुकूमत जिम्मेदार है, क्योंकि हमारी हो गई है सुलह। तो ये पुराना वारदात का तरीका है। मोहसिन नकवी ने भी कहा था ना कि लगभग 100 अरब डॉलर पाकिस्तानियों का लूट कर पहुंचा दिया गया है पाकिस्तान से बाहर, दुबई में चला गया, बाकी अरब ममालिक में चला गया, 100 अरब डॉलर। आसिम मुनीर साहब कहते पैसा लेकर पाकिस्तान आऊंगा, अभी अमेरिका से 10 अरब डॉलर मांगते हैं, 100 अरब डॉलर पाकिस्तान से निकल गया 3 साल में, और कोई पुरसाने हाल नहीं है, कोई पूछने वाला नहीं है कि पैसा क्या कहां पे और वापस कैसे आएगा। एक खबर हामिद मीर साहब ने भी दी है। हामिद मीर साहब बड़े शानदार जर्नलिस्ट हैं और उन्होंने हमेशा बड़ी अच्छी खबरें दी है, बहुत बड़ी बड़ी खबरें ब्रेक भी की हैं उन्होंने। और उनकी जो चीज मुझे एक पसंद है ना हामिद मीर साहब की, देखिए इख्तलाफ हो सकता है, मुझे माजी में कुछ चीजों से इख्तलाफ रहा, आज भी हो सकता है, कल भी हो सकता है, लेकिन वो अपनी आवाज नहीं बंद होने देते। हामिद मीर साहब को जब कभी ऑफ एयर भी किया गया तो वो कोई ना कोई प्लेटफॉर्म पकड़ के ना वो अपनी आवाज बंद नहीं होने देते, वो बात करते रहते हैं। हमारे बहुत सारे सहाफी वो थक जाते हैं, डर जाते हैं, जब उनका टीवी चैनल उनसे छीन लिया जाता है वो बोलना ही बंद कर देते हैं। वो कहते हैं ठीक है जी जब खुलेगा टीवी चैनल तो फिर देखेंगे। नहीं, हामिद मीर साहब कोई ना कोई प्लेटफॉर्म पकड़ के वो अपना काम करते रहते हैं, लगे रहते हैं, मुकाबला करते हैं, ये उनकी अच्छी बात है। मीर साहब ने खबर दी है जी कि अब 28वीं आईनी तरमीम भी आ रही है, 29वीं भी, 30वीं भी, 31वीं भी, 32वीं भी, ये वजीर आज़म की टेबल पे पड़ी हुई है सारी, और एक बड़ा मेगा स्ट्रक्चर है जो आइन के साथ किया जाना है, एक बहुत बड़ा नया स्ट्रक्चर है, डिजाइन किया हुआ है पूरा, और उसको करने के लिए सारी तरामीम एक एक करके पास की जाएगी। हामिद मीर साहब को ये एक सोर्स ने खबर दिया, आज से कुछ अर्सा पहले मुझे भी एक सोर्स इसी तरह से ये बात कर रहा था, और उसने मुझे कहा इमरान साहब आप तो 28वीं तरमीम को रो रहे हैं ना अपने वीलॉग में, 29वीं, 30वीं, 31वीं, 32वीं, 33वीं भी आ रही है, और ये सारी चीजें तय हो चुकी हैं, पहले से पड़ी हुई है, ये मुझे मेरे एक सोर्स ने कहा था, लेकिन मुझे उसकी बात पे यकीन नहीं आया। आज हामिद मीर साहब ने खबर दी है तो मैं ये कहूंगा कि वो भी दोबारा इसको रीचेक करें। वजह पता है क्या है कि क्योंकि 28वीं आईनी तरमीम में ये बहुत सारे और ऐसे काम करने जा रहे हैं जो पाकिस्तान को जमहूरी नुक्ता नजर से मजीद बर्बाद कर देंगे, पाकिस्तान के इदारों को मजीद कमजोर कर देंगे और हमें मजीद धकेल देंगे गहराई के अंदर। ये पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट 28वीं आईनी तरमीम में करवाने जा रही है। अब क्योंकि 28वीं आईनी तरमीम में इन्होंने बहुत गंद मारना है तो ये इसको नॉर्मलाइज करने के लिए कह रहे हैं कि 28वीं को रोते हो, 29वीं, 30वीं, 31वीं, 32वीं नॉर्मलाइज करने के लिए वो भी तैयार पड़ी हैं। ये सिर्फ आपको साइकोलॉजिकली नॉर्मलाइज करते हैं कि जनाब हम तो पेट्रोल की कीमत 1000 रुपए लीटर भी कर सकते हैं। आप जब ये कहते हैं और फिर आप 5 रुपए बढ़ा देते हैं तो लोगों को लगता है यार 1000 शुक्र नहीं हुआ। समझ आइए आपको बात, ये एक साइकोलॉजिकल गेम है जो ये खेलते हैं। मिसाल के तौर पे हम 10,000 आदमियों को गोली मार सकते हैं, वहां पे 2 या 4 आदमी मारे गए तो वो कहेंगे यार हम तो 10,000 को मार सकते थे, हमने नहीं मारा, हमने तो बड़ा रिस्ट्रेंट का मुजाहरा किया, लेकिन 4-6 बंदे तो मार दिए ना, तो वो किसी खाते में नहीं आएंगे। इसी तरह जहां पे ये कहते हैं जी हम तो अरबों खरबों की करप्शन कर सकते हैं, ये तो भाईजान चंद हजार का या चंद लाख का मामला है, आप क्या करते हैं। तो इसी तरह ये आईनी तरमीम को भी नॉर्मलाइज करने के लिए मुझे ऐसा लगता है इसको रीचेक करना चाहिए, क्योंकि मुझे जब ये खबर दी गई थी तो मैंने इसको इस एंगल से देखा था, मैंने रीचेक भी किया था, तो मुझे कहीं और से कोई शवाहिद नहीं मिले थे। तो ये सिस्टम बाद औक़ात खबरें फैलाता है, जाली खबर अपने सोर्सेज के जरिए से बाहर निकालता है। मीर साहब बहुत समझदार और बहुत पुराने और घाघ जर्नलिस्ट हैं, मुझे पता है कि वो नतीजे तक बहुत जल्दी पहुंच जाएंगे। नाज़रीन, पाकिस्तान के एटमी असासों के खिलाफ एक बाकायदा डॉक्यूमेंट्री चलाई गई है DW न्यूज पे। देखिए कोई अच्छी खबर नहीं है, पाकिस्तान के एटमी
اثاثوں کے حوالے سے ہمیشہ سے نیگیٹو پروپیگنڈا